अच्छा ये 3 लाख रुपए में ये जोड़ा हो जाएगा. अच्छा दो कसानो 31 बॅग आहे बकी की सोरा परे एक 20 परे 1,90,000 50,000 बे मुखातिरशी मतलब 1,50,000 बाकी. अच्छा 2,60,000 रुपये इसकी डिमांड कर रहे हैं. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तौसीफ अफरीदी और आप लोग देख रहे हैं एनिमल स्पॉट. उम्मीद है कि सारे भाई खैर खैरियत से होंगे और खुश पाश होंगे. आज तारीख है जी 16 और 5वां महीना है 2026 साल है. इस वक्त मैं मौजूद हूँ कोहाट मंडी में. बिलिटंग छोटी सी मंडी है, एक छोटी सी पहाड़ी पे लगती है. एक साइड पे जो ना बकरों की मंडी लगती है, एक साइड पे जो ना ये गाय की मंडी लगती है. 2026 कुर्बानी का माल है, इंशाल्लाह कवर करेंगे. यहाँ पे जितना भी माल आता है सारा किसानों का माल आता है. ठीक है, कोहाट में 3 मंडियाँ लगती है. एक लाची की मंडी वो जुम्मे के दिन लगती है, एक लगती है जी हफ्ते के दिन यहाँ बिलिटंग पे पिंडी रोड पे वाक़ है बिलिटंग, और तीसरी मंडी बिल्कुल मैन सिटी में वाक़ है. तो इंशाल्लाह रेट वगैरह आप लोग साथ शेयर करेंगे. अगर जो भाई नंबर देना चाहता हो तो उसका नंबर भी आप लोग साथ शेयर करेंगे. पिछले संडे पे मैंने वीडियो बनाई थी, सॉरी हफ्ते को, ये बरोज़े हफ्ते लगती है मंडी, तो उसकी मैंने वीडियो बनाई थी. काफ़ी लोगों ने डिमांड किया था कि यार दोबारा चले जाए क्योंकि वहाँ पे रेट थोड़ा मुनासिब है. सस्ता तो नहीं कह सकते, मुनासिब है. तो इंशाल्लाह जितने भी माल है कोशिश करते हैं कि हम वो कवर कर दें, आप लोग साथ शेयर कर दें. पीछे आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा माल आ रहा है. ये देखें भाई, अभी मंडी तेज़ नहीं है लेकिन ये है कि लोग आना शुरू हो गए. तो आइए स्टार्ट करते पहले इस भाई से. लेट्स स्टार्ट. अच्छा सबसे पहले इस भाई के पास आ गए. उर्दू की वजह तपोस कुमखा उर्दू को पोएगी ना. अच्छा ठीक है. अच्छा पहले ये भाई के पास आ गए. एक ये तो ये पूछ रहे थे ये वतनी है दोनों के कौन से. भाईजान नमाज इसका नाम क्या है. ये ददवड़ा वतनी दी. ठीक है वाजिद भाई, ये रेट ज़रा इनके बताए. और दोनों दे देसी लगभग जी. ये दांतों से दोनों दो है. अच्छा ये भी 2 है वो भी 2 है. ठीक है 150 पैसे गाड़ी 2,70,000 डेरे ज़्यादा नहीं दी कुर्बान तो गुजाराओ पक्यूशी. अच्छा इसकी 2,70,000 डिमांड कर रहे हैं लेकिन भाई कह रहे हैं कमी बेशी हो जाएगी. और आप लोग कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताएं कि पिछले जो हफ्ते के दिन मैंने वीडियो बनाई थी उसकी बनिस्बत इस हफ्ते के दिन मंडी कैसी है. अच्छा ये दालास की चुकुमनी वाला 150 पैसे इसकी 2.5 लाख रुपए डिमांड का है. ठीक है ध्वनिम लगा डिमांड की आखिरी बचोरा पूरी की चोरा 10-15,000 20,000 कोशिश कहो जी लग ज़्यादा कवा जो ज़्यादा माल दे सारा नूर दे सारा माल भी लाड़ दा. हाँ इसकी 2.5 लाख रुपए डिमांड के ध्वनिम लगेगा ना. अच्छा बड़े ठीक है. अपना नंबर भी बताओ. लोकेशन क्या है. लोकेशन आपकी जगह कौन सी है, आपने कौन सी जगह बताई है. वकील लोग. अच्छा वकील लोग. नंबर बताओ अपना. 0330 69 29,040. ये देखिए अभी माल आना शुरू है लेकिन कोशिश करते हैं कि जो माल पीछे खड़ा है हम उनकी वीडियो बना दें और आप लोग साथ शेयर करें. स्टे रहे जी. अच्छा ये एक और भाई के पास आ गया. इसके पास भाई से मैंने पूछा काफ़ी मुनासिब रेट लग रहे हैं. बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हो. और सरेंगे चल खई जोड़ी उर्दू की पोएगी उर्दू की दिन तपोसु ना होगा का बख्तों की ना तपोसु कम. ठीक है चोरा पूरी दी सर. और टोटल चोरा दानी दी 1 2 3 4 5 6 7. अच्छा टोटल इसके पास 7 पीस ये कड़े 1,15,000 वाला कुम ही होता है. 1,15,000. अच्छा इसकी 15 डिमांड कर रहे हैं. मेरे ख्याल में ये लाख तक हो जाएगी. और 10 चोरा वाला 31 बैग है दब की सोरा परे 1,20 परे बोशी. बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं कि बिलिटंग की मंडी के रेट किस तरह है. ठीक है भाई आप लोग अगर सपोर्ट करोगे तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आप लोग के लिए सस्ता माल कवर कर दे. दी वड़ो सोरा पैसे दी छोड़ी बस हो रही दब 3 लाख के जोड़ा उशीदा. अच्छा ये 3 लाख रुपए में ये जोड़ा हो जाएगा. अच्छा दो कसानो कुर्बानी में पीछी 10 रुपये द्रो का सान होता. हाँ 150 रुपये सीधी ठीक शो 1,80 बैग कहीं 1,55,000 तक हो जाएगा. और 100 रुपये सी. अच्छा 1,80 बाया कहीं और 1 लाख मतलब 1,80 डिमांड कर रहे हैं. 1,60 पूरे बूशी 1,60 ना 1,50 का. हाँ
1.55 तक ये हो जाएगा। ठीक है, ये मंडी जो लगती है ना, एक छोटी सी पहाड़ी है उसके ऊपर लगती है। ये आप पीछे देख सकते, जितना ज़्यादा माल होगा इंशाल्लाह कवर करेंगे। भाई का नंबर आप लोग साथ शेयर करते ना। तासो लोकेशन कौन ज़्यादा लोकेशन सेरेमनी ग्राउंड सियाब दा नंबर दो खा वीडियो आने को मौला गोरी गना हाँ एनिमल स्पोर्ट बना भी मने नंबर दो खा 0336 0336 9853 9825 363 ये भाई का नंबर है। इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। कोशिश करते कि और भी कवर कर दे ताकि आप लोग के लिए लेने में आसानी में स्टे रहे। अच्छा, ये एक भाई है, इसके पास 2 बच्चे, ज़रा ऐसे ले जाओ, थोड़ा वतनी है। और भाई कहता है कि छोटा मोटा कारोबार करते, तो कोशिश करें कि ऐसे लोग को हमें चाहिए कि सपोर्ट करें। ये देखिए दोनों वतनी है इसके साथ। और दांतों से क्या है, भाई से पूछ लेते हैं। नमाज इससे कुर्बान। अच्छा, सनाउला भाई ये बताओ, दोनों वतनी है, अपने पाली हुए है, अपने घर के, ठीक है, अपने घर के पली हुए दोनों। भाई से इंशाल्लाह कोशिश करते कि आप लोग के लिए हम आर्गुमेंट्स भी थोड़ा कर दे। क्या दोनों दोंदे क्या पैसे मांग रहे हो दोनों की? जोड़े का 5 लाख रुपए मांग रहे हैं। बहुत ज्यादा नहीं मांग रहे हो? कुछ हो जाएगी, दिल की खुशी है। फिर भी हमारी खातिर इसमें कितनी ऐसा हो जाएगी? हो जाएगा। अच्छा, वैसे कितने तक? 4 लाख तक हो जाएगा ये जोड़ा? 4.5 लाख के हो जाएगा। अच्छा, ये भाई कह रहे हैं कि 4.5 लाख, लेकिन आप लोग को चाहिए कि बस थोड़ा बहुत इसके साथ आर्गूमेंट कर ले, इंशाल्लाह बाकी कमी बेशी हो जाएगी। ऐसे थोड़ा ले जाओ ज़रा। वह कितना गोश्त होगा, कुछ अंदाज़ा है दोनों में? 8, 9, 10 मन तक हो गया दोनों में ना? हाँ, दोनों। ठीक है। ये अगर कोई जोड़ी लेना चाहता हो तो उसने तो 4.5 लाख कह दिया, लेकिन हो सकता है कि और भी इसमें कमी बेशी हो जाएगी। आने से पहले जाने से पहले कॉल करे कि भाई मौका पे मौजूद है कि नहीं। इसके अलावा मेरे पास 8-10 दाने दोम्बी भी हैं। अच्छा, हाँ, वो कितने रेट में है, कुछ बता सकते? रेट के हैं 1.5 लाख तक भी है। अच्छा, ठीक है। हाँ, बस 70,000 70,000 से लेकर 1.5 लाख तक है। 1.5 लाख तक दाना है मेरे पास। ठीक है, 8-10 दाने हैं वो भी। ठीक है। नंबर अपना बता सकते हो? नंबर मेरा है जी 0336 0336 99 99 51 51 109। 100 पर मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। मैं गढ़ियाली बयान का रहने वाला हूँ। ठीक है, भाई ने लोकेशन भी बता दिया, नंबर भी बता दिया। स्टे रहे, इंशाल्लाह और भी वीडियो बनाएंगे। पीछे अभी थोड़ा बहुत माल आ गया, इंशाल्लाह कोशिश करते कि 15-20 मिनट की वीडियो बना दे ताकि आप लोग को सिर्फ ये कि आइडिया हो जाए। स्टे रहे इंशाल्लाह। अच्छा, ये एक और भाई है, इससे रेट वगैरह पूछ लेते हैं। चरंगी चलो रखे नमाज सदा इशफाक भाई ये बताओ, ये वची है सखीदा और ननगुन खोई ना दगड़े का ना? अच्छा, एक दफ़ा भी सुई नहीं है भाई। ये देख सकते हैं जी। भाई से रेट वगैरह इसका पूछ लेते हैं। बाकी आप लोग हैवाना से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं जी। ये आप देख ले, असल चूरा गोखा वीर की कुर्बान चालूर मन। हाँ, ओ गाख नम चालूर दा। अच्छा, भाई कह रहे कि 4 मन इसमें गोश्त होगा और दान से भी 4 है। पैसे चूरा है 1.95 चूरा बस अंदाजे मुताबिक पकी गुजारा उशी 1.95 मतलब दादा चे 1,70,000 पूरे बूशी ना 1,80,000 पूरे। हाँ, अच्छा, 1,80,000 तक ये फाइनल हो जाएगी। ये देखे हम आप लोग के लिए जो ना अपनी तरफ से जो आर्गूमेंट्स कर रहे हैं, बाकी आप लोग को चाहिए कि थोड़ा बहुत इनके साथ अपना कर ले। दे चोरा दे ननगुन कड़े का ना? अच्छा, ये भी सुई नहीं है, दान से 4 है। ये भी मेरे ख्याल में 4 मन से, खैर थोड़ा बहुत कम हो सकता है। चोरा को कभी अंदाजे वो गाख ना चोरा दा गाख ना सलूर दा। ठीक शो दी पैसे चोरा है 2,10,000 डिमांड कर रही है। 1,90,000 50,000 अभी मुँह खातिर शी, मतलब 1,85,000। बाकी इंशाल्लाह कोशिश कवा च गुजारा कवा च खाल को दा कुर्बानी माल बदे ज़्यादा उसी 200 पैसे दी। हाँ, 3 लाख रुपए डिमांड कर रही है। ये दागाख नदा सोरा दा वगा खैदा। ठीक शो, दांतों से ये 2 है। ये पुट्टे वगैरह भी आप इसके दे सकते हैं जी, फुल भरा हुआ है। इसकी 3 लाख रुपए डिमांड कर रहे हो, लेकिन गुजारा चोरा पूरी बूशी 2.75 पर 3 डिमांड की। 3 लाख रुपए डिमांड कर 2.70 2.75 भी नहीं, 2,70,000। बाकी आप लोग कोशिश करें कि आप आर्गूमेंट्स कर ले थोड़ा बहुत। दी वाला खीरी दा गाख ना छोड़ा दो पैसे छोड़ा दी। अच्छा, 2,60,000 रुपये इसकी डिमांड कर रहे हैं। दांतों से 2 है और फाइनल बचोरा पूरी की 2,30,000। ये फाइनल 2,30,000। मुझे तो थोड़े बहुत मुनासिब लग रहे हैं रेट इसके।
کیونکہ میں نے تو کافی ویڈیوز بنائی ہے ماشاءاللہ ریٹ اچھے ہیں اس بھائی کے. باقی کوشش کرے کہ موقع پہ آ جائے, اس کے ساتھ اور بھی آرگومنٹ کر لیں انشاءاللہ 15-20 ہزار روپے کی اور بھی گنجائش ہو سکتی ہے. لگ نمبر دیو دام دو. اچھا سوری 150 پیسے دیکھو بن ننگن نہیں کڑے کا نا دا ٹول دام دی سرا. اچھا 150 پیسے دی 1.85 او غاخ ندوا دا اور دو دوڑو سورا پیسے دی 1,90,000 اور دی سورا 1.65 اور 1,90,000. اچھا نما دی سورا نما اشفاق بھائی نمبر بتاؤ اپنا ذرا. 0334 0334 5424 330. لوکیشن کم زیادہ اچھا توغبالا کے کالج ان کے ساتھ آپ رابطہ کریں, کوشش کریں کہ آنے سے پہلے کال کریں تاکہ موقع پہ موجود ہے کہ نہیں. ویسے ڈیرا وہاں پہ موجود جب اب قربانی کا سیزن چل رہا ہے. تقریباً 100 ڈنگر بویلا. اچھا کٹیم وٹیم دے سرشتا دی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہر چیز ہمارے پاس ہوتی ہے. اچھا بھائی کہہ رہے ہیں کہ منڈی سے جو ہے نا 10-15 ہزار روپے یا 20 ہزار روپے فل مطلب یہ کنسیشن ہو سکتی ہے. باقی اسٹے رہے انشاءاللہ اور بھی ویڈیو بنائیں گے. اسٹے ود اس. یہ دیکھیں بھائی ابھی تک سلسلہ شروع ہے آنے کا. قربانی کے لیے دن کم ہوتے جا رہے ہیں تو اس وجہ سے جو نا منڈی تقریباً آپ کوشش کریں کہ جب بھی منڈی آنا چاہو تو 9 بجے کے بعد آیا کریں ٹھیک ہے. کیونکہ دیکھیں ابھی مال آ رہا ہے. ہم تو صبح جلدی آئے تھے آپ لوگ کے لیے اسپیشل ویڈیو بناتے ہیں. باقی انشاءاللہ اسٹے رہے ویڈیو اور بھی بناتے ہیں. اچھا یہ ایک بھائی کے پاس 2 بچے ہیں پوچھ لیتے ہیں ریٹ وغیرہ ماشاءاللہ فل بھرا ہوا ہے. یہ آپ دیکھ لیں بھائی ڈیمانڈ بھائی سے پوچھتے ہیں کہ کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے. یہ بلٹنگ منڈی ہے چرنگی چل رہا خیر رہا نما دسا نما اردو کی خبر ہے کوئی. اچھا عادل بھائی اس کے کیا پیسے مانگ رہے ہو؟ 3 لاکھ روپے. اور دانتوں سے دوند ہے 2 دانت ہے نا. اچھا 3 لاکھ روپے اس کی ڈیمانڈ کر رہے. یہ آخری کتنے میں ہو جائے گا؟ نہیں میں تو ویڈیو بناتا ہوں, آپ بتاؤ ہمارے ویورز کے لیے اگر کوئی آپ کے پاس آنا چاہتا ہے تو آپ فائنل بتاؤ کہ فائنل کتنے میں. 290 ٹھیک ہے. یہ 2,90,000 روپے تک ہو جائے گا. بھائی کا نمبر شیئر کرتے. اور اس کے کیا پیسے مانگ رہے ہو؟ اچھا دماغ لگ دی سی کھڑا پڑے واڑا بس. اچھا اس کے کیا پیسے مانگ رہے ہو؟ 3,20,000. آپ لوگ کی لوکیشن کیا ہے بھائی؟ کم ضلع روستل ہے. اچھا بھائی کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا لیکن آپ لوگ ساتھ بھائی کا نمبر شیئر کرتے کہ کیا نمبر ہے. کوشش کریں کہ جانے سے پہلے کال کریں. نمبر نور مال دی سرشتہ دا انددوا دی. اچھا نمبر دکھائے شی نمبر آؤ ہے 0334 69 32 624. یہ بھائی کا نمبر ہے. یہ 2 جانور جو ہے نا اس بھائی کے ساتھ موجود ہے. ایک یہ اور دوسرا یہ. تھوڑا سادہ لگ رہا ہے لیکن کوشش کرے کہ آنے سے پہلے کال کرے موقع پہ موجود ہے کہ نہیں ہے. ڈیمانڈ اس کی 3 لاکھ کر رہے ہیں. میرے خیال میں 2,90,000 بتا رہا ہے لیکن اس میں ہو جائے گی. آپ کوشش کریں کہ آرگومنٹس کریں. اسٹے رہے انشاءاللہ. کوشش کرتے کہ اور بھی ویڈیو بنائیں گے. اسٹے ود اس. اچھا یہ طارق بھائی ہے فرنٹ پہ نہیں آ رہا لیکن یہ کہ مال اس کا آپ کو دکھا دیتا ہوں. ایک یہ ہے یہ والا ٹھیک ہے. 2 اس کے پاس مال کھڑا ہے. سرنگی اور رخی جوڑی 200 روپے سے لگ دسی بوزی ہوتے ہیں. 280 دسی بوز 280. اچھا اس کی 2,80,000 روپے 80,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے. مقیبہ نے بدا چورا پوری کی گیا سے بدسی ہونی سب. اچھا مقیبہ نے بس آخری 260. اچھا 2,60,000. اچھا یہ 280 ڈیمانڈ کر رہا ہے. 260 آپ کمنٹ بھی بتا سکتے ہو کہ ریٹ کس طرح ہے بائک کے. اور یہ اس کی کیا ڈیمانڈ دی پیسے 220 دسی لگ بوئی نا تاپا کی نارا والا ہم پکتا ہے یار 200 ہو رہا ہے 2 لاکھ. اچھا اس کی 2,20,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. امدادوا مالا دی سرا ٹھیک ہے. اس کے 2,20,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں لیکن بھائی کہہ رہے ہیں کہ موقع پہ انشاءاللہ گنجائش فل ہو سکتی ہے. فرنٹ پہ نہیں آ رہا پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے لیکن یہ ہے کہ آپ لوگ اس کے ریٹ وغیرہ بتا دیا. بھائی کا نمبر شیئر کرتے کہ نمبر 0334 83 12 332. یہ نمبر ہے بھائی کا. اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اسٹے رہے انشاءاللہ اور بھی ویڈیو بناتے ہیں. اسٹے ود اس. اچھا یہ ایک بھائی کے پاس آ گیا ہوں. اس کے پاس ایک پوچھ لیتے ہیں. 2 اس کے پاس ہے. ایک میرے خیال میں وچی ہے چرنگی چل رہا ہے جوڑے
مال دے سارا سورا ویلار دا ٹول کور کشتا 15 15 دانے کور کشتا. اچھا ان کی اس بھائی کی لوکیشن تو ہے جانے سے پہلے کوشش کرے کہ کور گئے دے دار ہوتے ہیں ننگن کو بھی نہیں کڑے دوڑو نہیں شنڈی دی. اچھا یہ سوئی نہیں ہے بھائی, آپ دیکھ سکتے جی. آپ لوگ بھی کمنٹ میں بتائیں کہ کیا ڈیمانڈ اس کا ہونا چاہیے اور کتنا گوشت ہوگا اس میں. پیسے سو رہے دے والا 320 ڈیمانڈ کا ہے نا. اچھا اس کی 3,20,000 آخری بچورا پوری کی 290 پورے 290 پورے باخری کی مطلب 2,90,000 تک یہ والا فائنل ہو جائے گا. اور 150 پیسے دن ننگن ادا کرے گا نا 2,80,000 ڈیمانڈ کے سورا کی بکی گیا سیدھا. اچھا 2.5 لاکھ روپے اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے, سوری 2.5 لاکھ روپے فائنل کہہ رہا ہے, لیکن تھوڑی بہت اس میں ہو جائے گی. اور مال دے سارا سورا ویلار دا نور 15 دیسی لوگوں نے بوئی نا دس. اچھا یہ آپ دیکھ لیں ماشاءاللہ جی, سوئی نہیں ہے, آپ پیچھے سے دیکھ سکتے ہیں جی فل گوشت ہی گوشت ہے. ڈیمانڈ یہ ہے کہ اچھا کر رہا ہے لیکن یہ کمی بیشی ہوگی بھائی اس میں. نمک کے لگ دیسی رواڑا تصویر تے نیو بس ٹھیک ہے. بھائی کا نمبر شیئر کرتے ہیں, نمبر دے لگو خواہ 0313 917 3925. یہ بھائی کا نمبر ہے, اس نمبر پہ کانٹیکٹ کرے. باقی سٹے رہے, کوشش کرتے کہ اور بھی ویڈیو بنائیں, اگر نہیں تو انشاءاللہ اس کو فائنل کرتے ہیں, سٹے رہے. اچھا یہ ایک اور بھائی کے پاس آ گئے, اس کے پاس ٹوٹل 4 ہے. ایک یہ ہے, ایک سامنے یہ والا ہے, اور 2 یہ والا کھڑا ہے, اور ایک یہ والا ہے. بھائی سے ریٹ وغیرہ پوچھتے کہ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں. چرنگی چل رکھے دیکھو ننگون میں نہیں گڑے گا نا. ہاں یہ بھائی سوئی نہیں ہے, بھائی سے ریٹ وغیرہ پوچھتے لگتے سے بوزا ہو رہا پیسے ہی سو رہے ہو غاق نہ دا سورا دا 290 ڈیمانڈ گئے گا نا. ایسے سورا پوری بوشی دونیم پوری بوشی سورا پوری 270 3 لاکھ روپے سوری 290 ڈیمانڈ کر رہے, فائنل 270 کہہ رہے ہیں. میں نے 2.5 بتا دیا, باقی آپ لوگ خود بھی اس کے ساتھ آرگومنٹس کریں تو انشاءاللہ اس میں کمی بیشی ہو جائے گی. باقی یہ 2 ہے, سوری یہ والی ہے, اس کی ریٹ پوچھ لیتے ہیں کہ اس کے کیا پیسے مانگ رہے ہیں. بھائی کے پاس تو گاہک بھی آ گیا. اچھا 200 پیسے یہی دا گاہک نہ چھوڑا تھا. یہ بھائی 240 ڈیمانڈ کر رہا ہے. یہ 2 دفعہ سوئی ہوگی مطلب بغل بھی بچی کڑی دے گا. اچھا ایک دفعہ سوئی ہے, 240 کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, 2,40,000 روپے. آپ لوگ کو نزدیک سے دکھا دیتا ہوں. 240 تو مجھے مناسب لگ رہا ہے, باقی آپ لوگ کیا کہہ رہے ہو کہ 240 کس کی ڈیمانڈ اچھی ہے کہ نہیں ہے. باقی موقع پہ گنجائش ہو سکتی, میرے خیال میں یہ 2 لاکھ تک ہو جائے گی میرے خیال میں, لیکن یہ کہ نمبر کال کرے نا اس پہ نمبر پہ. اور دا جوڑا بسورا کیوں سپین سورا پیسی 210. اچھا یہ بھائی اس سائڈ والا ہی نہیں, اس سائڈ والا 2,10,000 اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اور دا غاق نہ سورا دا. اچھا بھائی سے پوچھتے اس کا کہ دانت ہے کہ نہیں. سرنگی خونے یا ندی غرض والی. اور دی والا سورا پیسے دا. اچھا یہ دان سے 4 ہے, 320 اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, لیکن انشاءاللہ کمی بیشی ہوگی. تقریباً 17 منٹ کی ویڈیو بن گئی ہے. آئی ہوپ کی ویڈیو انشاءاللہ اچھی بنی ہوگی, اور آپ لوگ سے امید بھی ہے کہ آپ لوگ ہمیں سپورٹ بھی کریں ہر لحاظ سے. باقی آپ لوگ کو دکھا دیا سارا مال جتنا بھی ہے. انشاءاللہ ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. بھائی سے نمبر لے لیتے ہیں کہ نمبر کیا ہے بھائی کا نمبر دو خیال 0332 اور تاسو لوکیشن کم زیادہ کوٹ روڈ خنالا جمعہ شپیک ٹانڈا نور میں ملا. ہاں اچھی پیسز کے اور بھی ہے اچھی پیس. کوشش کرے کہ آنے سے پہلے کال کرے, مناسب ریٹ بھائی بتا رہا ہے. نمبر بتاؤ اپنا 0332 75 97 181. یہ نمبر اس بھائی کا, اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں جی. باقی ویڈیو کو تقریباً اینڈ کرتے ہیں. یہ آپ لوگ کے لیے جی محنت کر رہے ہیں تقریباً 1 گھنٹہ اس طرح سمجھے کہ 1 گھنٹے کے ڈسٹینس پہ یہ منڈی ہے. یہ چھوٹی سی پہاڑی ہے, یہاں پہ جو ہے نا یہ منڈی لگتی ہے. چھوٹی سی منڈی ہے کیونکہ یہ بہت سائڈ پہ, اور باقی کوشش کرتے ہیں کہ ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. اور انشاءاللہ اگر بکروں کی ویڈیو بنا دی تو وہ بھی آپ لوگ ساتھ شیئر کریں گے. ہمیں دیجیے اجازت, خیال رکھیے. اللہ حافظ. اللہ